نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. मेरी आवाज आप लोगों को आ रही है? جی آ رہی ہے कैसे हैं आप सब लोग? الحمدللہ الحمدللہ बुक किसी ने पहले देखी है? बुक देखा है कुछ पार्ट्स को या नहीं अभी तक? गो थ्रू किया है किसी ने? अच्छा चले यस मैम। अच्छा चले जबरदस्त माशाल्लाह। अच्छा ये ना एक आप समझ लें कि एक लव स्टोरी है जो आज हमने डिस्कस करनी है और ये और एक इस्लाम की लव स्टोरी है और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसके ऊपर जो है ना वो क्या रद्द अमल था, क्या डिस्कशंस थी। ये करेक्टर है बरेरा या बरीरा जो भी आप नाम ले लें। एक ऐसी लौंडी जो जब मतलब आवाज नहीं आ रही है आवाज नहीं आ रही मेरी? मैम। आ रही आ रही है ना आवाज? आपको नहीं आ रही है मेरा ख्याल है। बेटा। हाँ आप उसको देखिए। एक ऐसी लौंडी का और गुलाम की लव स्टोरी है जिसमें जब उस लौंडी को आजाद किया गया था ना तो उसका रद्द-ए-अमल क्या था। अब इस जमाने में ना थोड़ी सी चीजें समझ लें। एक तो ये कि जो है ना बरेरा जो नाम की आवाज लौंडी है, नहीं आ रही है। बाकी सबको भी आवाज का इशू है? बाकी सब लोगों को आवाज आ रही है? جی جی ارے ہم کو آ رہی हाँ बेटे सिर्फ आपका इशू है, आप थोड़ा सा जगह या तो चेंज कर लीजिए, ठीक है? अच्छा मैं फिर दोबारा से स्टार्ट करती हूँ। बरेरा का कंप्लीट नेम क्या है? बरेरा मौला आयशा, ठीक है? और आपकी शादी जो है ना एक गुलाम के साथ ही हुई थी। खुद भी लौंडी थी, ये गुलाम के साथ ही शादी हो गई। लेकिन जब चलते चलते हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आई ना लौंडी की हैसियत से ही, तो आपने उनको आजाद कर दिया। अब ये पीछे से कहाँ से चलती आ रही हैं? उतबा इब्ने अबू लहब की लौंडी के हवाले से चलती आ रही हैं, ठीक है? आगे आगे बढ़ते गए, कभी किसी के पास, कभी किसी के पास, कभी किसी के पास। जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास पहुंची तो आपने इनको आजाद कर दिया। अब इस्लाम में ना एक रूल है, वो रूल क्या है? जिसको मकातिबा के नाम से जाना जाता है। अगर गुलाम और लौंडी आपस में जो है ना वो रिश्ता अज़दवाज में बन जाते हैं, तो जब कोई औरत ऐसे आजाद हो जाए ना तो वो औरत चाहे तो उसने निकाह को फिस्क कर सकती है। कैसे कर सकती है? फिस्क कर सकती है कि वो चाहे उसके पास इख्तियार आ जाता है, वो चाहे तो उस निकाह को रखे, चाहे तो आजादी को कबूल कर ले कि मैं आजाद रहना चाहती हूँ। ये औरत को इस्लाम ये हक देता है, उस औरत को जो लौंडी से आजाद हो गई, कि वो अब गुलामी की जिंदगी नहीं गुजारना चाहती। जैसे इस्लाम में गुलाम और आजाद का डिफरेंस है ना, उसके हकूक अलहदा से हैं, उसके मामलात अलहदा से हैं। इसी तरह से अब वो जो औरत आजाद हो गई है, अब उसके पास ये इख्तियार आ गया कि वो उस निकाह में रहना चाहे या ना रहना चाहे। इस स्टोरी से पहले हम थोड़ी सी ये वाली स्टोरी पढ़ते हैं जो यहाँ से हमारे पास, क्योंकि ये टॉपिक था बरेरा आजाद हो गई, इसलिए मैंने आपको
बरेरा के मुतालिक बताया कि वो कौन थी। थोड़ा सा हम चलेंगे हजरत हाजरा जो है ना रज़ी अल्लाह अन्हा की स्टोरी पे, कि जब तारीख के औराक उलट पलट कर देखते हैं ना हम, पेज आपके साथ शेयर करती हूँ। एक मिनट बस मुझे दीजिएगा। असल में ना ये बुक ना मेरे पास डाउनलोड नहीं हो रही थी, इसलिए मुझे पेजेस शेयर करना पड़े। हम्म तारीख के जब औराक कट कट कर हम देखते हैं ना, तो एक अजीम औरत हमें नजर आती है। वो कौन सी है? हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जिनके पास दूध पीता बच्चा है, खाली आसमान है, नीचे रेत है, पथरीले पत्थर हैं, पास क्या है? सिर्फ पानी की मुश्क और खजूरों की पोटली, कुल असासा यही है सिर्फ। लेकिन ये जो चीज इस औरत में नजर आ रही है वो क्या है? वो यकीन है, तवक्कल है और अज़्म है। वो किस पर है? अल्लाह ताला की जात पर। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को छोड़कर आ गए थे, किसके भरोसे पर? अल्लाह ताला के भरोसे पर। और ये नहीं सिर्फ उनका तवक्कल था, हजरत हाजरा का भी तवक्कल था। उनका भी इतना मजबूत तवक्कल था, जिसने मुकद्दस शहर बल्द अमीन को आबाद किया। अब क्यों छोड़कर आए थे? उसकी एक रीजन थी ना, एक पर्पस था छोड़ने का, क्योंकि वहां पर आबाद करना था। अब उन्होंने वहां पर अकेले हैं, कोई नहीं है। एक लम्हे के लिए सिर्फ तसव्वुर कीजिए, ये एक छोटे से दूध पीछे पीते बच्चे के साथ छोड़ दिया जाए ऐसे बयाबान इलाके में, जहां पर पानी का कोई नहीं पता, खाने का कुछ नहीं पता, सिर्फ एक थोड़ा सा जो है ना पानी है और खजूरों की पोटली है, बस बात खत्म। अब उन्होंने उसको खुद भी चूज किया, अल्लाह की मर्जी को अपनी मर्जी बनाया, आजादी के साथ, किसी दबाव के साथ नहीं, अपनी आजाद मर्जी के साथ अपनी मर्जी को अपने रब के सामने बिछा दिया। बताया क्या जा रहा है कि जब अल्लाह ताला की रहमत जमजम को अपने लिए और अपने बच्चे के लिए इस्तेमाल कर रही थी, कबीला जरहम के कुछ लोगों का वहां से गुजर हुआ। उन्होंने इजाजत चाहिए कि क्या हम यहाँ पर आबाद हो सकते हैं। अब ये यहाँ पर कंपाइल कर दिया गया बात को, किस तरह से जो है ना वो सफा मरवा हुआ, और किस तरह से वहां पर चक्कर लगे, और किस तरह से चश्मा जारी हुआ। इस बात को कंपाइल कर दिया गया, क्योंकि टॉपिक ये नहीं है। टॉपिक क्या है? उस औरत की जो मर्जी है, उस औरत की जो करेज है, वो मकसद उस बात को करना है। कबीला जरम के लोगों का गुजर हुआ, उन्होंने इजाजत चाहिए कि क्या हम यहाँ आबाद हो सकते हैं। ठीक है, उन्होंने कहा जी आप आबाद हो सकते हैं, लेकिन ये जो पानी है ना, इस पर मेरा हक होगा। और इस उसके बाद फिर इस शहर की बुनियाद रखी गई, जहां पर अल्लाह ताला का घर भी है, जहां लोगों के दिल अटके रहते हैं, जहां जाना लोगों के लिए जिंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब है। जो भी जहां जाता है वहां सुबह आता है, और जो लौट कर आता है वो भी यहाँ सुबह आता है। एक आजाद औरत ने अपनी आजाद मर्जी के साथ कितना बड़ा कारनामा अंजाम दिया। उसको किसी पर रिलाय करने की जरूरत नहीं थी सिवाय अल्लाह की जात के। उसको किसी के सहारे की जरूरत नहीं थी, सिर्फ अल्लाह के सहारे की। देखें, एक आजाद औरत का एक आजाद फैसला कि हाँ, मैं अल्लाह की मर्जी को अपनी मर्जी बनाऊंगी, मैं इसके लिए सेक्रीफाइस करूंगी, मैं अपनी कुर्बानी दूंगी। अल्लाह ने तलवार लेकर कोई जबरदस्ती नहीं करवाया इस कदम को। समझने की बात ये है, और रहमत कितनी बड़ी हुई जमीन वालों के लिए। और फिर वही बच्चा
جب بھاگ دوڑ کی عمر کو پہنچا تو اسی عورت نے کتنے بڑے ضعف کا مظاہرہ کیا جب اپنے بچوں کو اپنے رب کے راستے پر قربان کرنے کے لیے اپنے شوہر کو سونپ دیا۔ وہ بچہ کون ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ اور وہ باپ کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ لیکن یہاں پر اس عورت کا بھی ظرف ہے نا۔ اب یہ یہاں پر بیٹھی ساری عورتیں جو سن رہی ہیں وہ سمجھ سکتی ہیں، کیونکہ وہ سب مائیں بھی ہیں۔ اپنے بچے کو چاہے اللہ کی راہ میں بھی قربان کرنا ہو، جہاد میں بھیجنا، یا پتہ ہو کہ اللہ کی راہ میں قربان کر دیا جائے گا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور آپ سب لوگ اس کو بہت اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں، اس کے لیے بہت بڑا ظرف چاہیے۔ ہم اپنے بچوں کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہیں کرتے۔ تھوڑا سا لیٹ ہو جائیں تو ہمیں ٹینشن ہونے لگ جاتی ہے کہ بچے واپس نہیں آئے، اسکول سے واپس نہیں آئے، ٹیوشن سے واپس نہیں آئے، کھیلنے گئے تھے گھر واپس نہیں آئے، یا میری آنکھوں کے سامنے رہیں۔ چھوٹے سے بچے ہیں تو بس ہمارے سامنے کھیلتے رہیں، ہماری غیر موجودگی میں، ہم ان کو کہیں چھوڑ کر نہیں جاتے اپنی غیر موجودگی میں۔ اور اگر چلے جائیں کسی کے پاس، چھوڑ کر بھی چلے جائیں اور وہ ریلائبل لوگ ہوں، پھر بھی ہمارا ذہن پیچھے رہتا ہے۔ تو یہاں پر اس ظرف کو آپ لوگ بہت اچھی طرح سے جان سکتے ہیں کہ وہ کتنا بڑا ظرف ہے۔ پھر تھوڑا سا اور پیچھے کو آئیں تو وہ وقت یاد آئے گا آپ لوگوں کو جب شوہر کو الوداع کہتے ہوئے سیدہ ہاجرہ علیہ السلام سوال کرتی ہیں کہ مجھے کس کے حکم سے یہاں پر چھوڑ کر جا رہے ہیں آپ، جہاں نہ کوئی چرند پرند ہے، نہ کوئی ذی روح ہے، نہ حیات کا کوئی ساز و سامان ہے۔ جواباً سر جھکا لیا، خود ہی سوال کرنے لگی، کیا مجھے اللہ تعالیٰ کے حکم پر چھوڑے جا رہے ہیں؟ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ہاں میں جواب دیا۔ تو آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ یہ بخاری کی حدیث ہے اور آگے نمبر بھی کوٹ ہے۔ اب یہ جو توکل ہے نا، جیسے میں ہمیشہ آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ زندگی میں جتنے مرضی مشکل حالات ہوں، جتنی بڑی آزمائش ہو، جتنا مرضی ایسا سخت امتحان ہو، لیکن اگر ہم یہ جملہ بول دیں نا کہ اللہ بہتر کرے گا، تو وہ لگتا ہے سب کچھ چھٹ گیا، ساری پریشانی، ساری مشکلات، سارے امتحان چھوٹے ہو گئے صرف ایک جملے پر۔ اور آپ نے بھی کیا بولا کہ اللہ تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ اب یہ یقین ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل ہے، جس نے کیا کام کروانا تھا؟ اس زمین کو آباد کروانے کا۔ اور یہ آزادی کس لیے تھی؟ آبادی کے لیے۔ مقصد سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ یہ آزادی جو اسلام عورت کو دے رہا ہے، وہ عورت کو آزادی دی کس لیے جا رہی ہے؟ جیسے ہم حدیث پڑھتے ہیں نا، پہلی حدیث ہے انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے۔ تو یہ ٹارگٹ آپ کا کیا ہے؟ کیا آپ آزادی اس لیے حاصل کر رہے ہیں کہ آپ نے کچھ اچھا کرنا ہے؟ یہ آگے انشاءاللہ بھی ہم ٹاپک اسی میں ڈسکس کریں گے۔ ابھی پہلا ٹاپک کیا ہے کہ آزادی آبادی کے لیے ہونی چاہیے۔ وہ آزادی آبادی کے لیے تھی، صرف اپنے خاندان کی نہیں، دنیا بھر کے انسانوں کے لیے۔ ان کے دلوں میں رب کی یاد کی آباد کاری کے لیے، اور ان کی زندگیوں میں رب کی یاد کے لیے تھی۔ اور یہ سب سے بڑا قدم تھا آباد کاری کا۔ اب واپس آئیں اس زمانے میں جہاں پر عورت کو آزادی نہیں دی جاتی۔ اب یہ فنگر ٹپس پہ کاؤنٹ کیجئے گا، جہاں بچیاں دفن کی جاتی ہیں، نہ تو عورت کو تعلیم کا حق ہے۔ اب ایک لمحے کے لیے نا یہ سوچ بھی رکھنی ہے کہ اگر یہی سب کچھ ہمارے ساتھ ہو، ہم اس دور میں ہوتے، تو پیدا ہونے پر کیا ہوتا؟ دفن کر دیا جاتا۔ پہلا کام یہ، اچھا کسی طرح سے بچ گئے، خدمت کے لیے بچا لیا گیا، یا جو ہے نا وہ اور کسی مقصد کے لیے بچا لیا گیا، تو تعلیم کا حق نہیں ہے، پڑھ نہیں سکتے آپ۔ جہاں روزگار کا حق نہیں ہے، جہاں اسے وراثت میں بھی کوئی حق نہیں ملتا، مرد غلام بنتے ہیں تو عورتیں بھی لونڈیاں بنتی ہیں، ان سے ان کی زندگی، ان کی رائے، ان کا سب کچھ چھین لیا جاتا ہے۔ اس معاشرے میں ایک عورت ہے جو اپنے شوہر کے ساتھ زندگی کے اچھے دن بتا رہی ہے، شوہر بھی غلام ہے، بیوی بھی غلام ہے،
वही लौंडी जिस वक्त सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आई तो उन्होंने इस लौंडी को आजाद कर दिया। अब इस लौंडी का नाम बरेरा, ठीक है, हजरत बरेरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आजादी के बाद अब नए चैलेंजेस है। अब आजादी तो कभी देखी नहीं, गुलामी की जिंदगी थी और बड़ी खुश थी उसी जिंदगी में, क्योंकि शौहर का साथ है और बहुत मोहब्बत करने वाले शौहर। अब आजादी के बाद नए चैलेंजेस आ गए, क्योंकि गुलाम और लौंडी का रिश्ता निकाह में बंधा हुआ है, तो आजादी के बाद एक दूसरे से निस्बत जो है ना वो खत्म हो जाएगी, मुअल्लक हो जाएगी। आजाद जो आजाद हुआ है ना, वो मर्द है या औरत, आजाद होने वाला अगर निकाह के रिश्ते में बंधा रहना चाहता है तो वो रिश्ता बरकरार रहता है, अदरवाइज क्या होगा, रिश्ता बरकरार नहीं होगा। अब उधर मुगीस नाम के जो गुलाम है, वो तो बहुत मोहब्बत करने वाले शौहर हैं। अब आप जब आजाद हुई तो आपने उनसे ताल्लुक खत्म करने का ऐलान कर दिया। मेरी आवाज क्लियर आ रही है आप सब लोगों को? यस मैम। जी मैम। उन्होंने ऐलान कर दिया कि मैं तो अब नहीं रह सकती साथ में, लेकिन अब शौहर तो मोहब्बत करने वाला है, वो क्या करे, वो कहाँ जाए, वो तो आजाद भी नहीं हुआ, आजाद तो सिर्फ आप हुई। अब वो क्या कर रहे हैं, गलियों बाजारों में रोते फिर रहे हैं, जो भी मिलता है उसे रोकते हैं और कहते हैं कि एक बार इसको मना दो, मुझसे बात कर ले। अब वो सिचुएशन इस तरह की है कि आप आगे आगे चल रही हैं बाजार में और मुगीस आपके पीछे पीछे चल रहे हैं और आवाजें दे रहे हैं कि रुक जाओ, मेरी बात सुन लो। अब ये सब कुछ कौन देख रहा है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी देख रहे हैं, उनके दौर की बात है ये। अब जब वो शख्स रोते बिलखते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा पहुंचा, तो क्या कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बार कहिए कि मेरी बात सुन ले बरीरा। आपने बुलवा भेजा। अब गुलाम औरत थी, लेकिन अपने रब को पहचानती थी, मुसलमान थी। वो जानती थी कि मुझे अपने हर अमल के लिए रब के पास जवाबदेह होना है, और इस बात का यकीन भी रखती थी कि जिंदगी सिर्फ यही जिंदगी नहीं है, इसके बाद एक और जिंदगी भी आने वाली है, और इस जिंदगी को मैंने इस जिंदगी के अमाल के मुताबिक ढांपना है। ये स्क्रीन आपको क्लियर नजर आ रही है? जी मैम। अब उनको यकीन था कि मैंने जो है ना, इसके अकॉर्डिंग ही ढालना है अपने आप को, लेकिन रहना नहीं चाहती साथ में। रहना क्यों नहीं चाहती? क्योंकि आजादी नसीब हो गई है और अब मुश्किल हो रही है कि अगर गुलाम के साथ रहे तो गुलाम बनकर रहना पड़ेगा, गुलाम के साथ रहे तो गुलाम बनकर रहना पड़ेगा, और गुलामी भूल नहीं रही अब। शादी का नशा देखिए और होता है ना, शादी का नशा बहुत ज्यादा होता है। इसीलिए इस्लाम ने आजाद और जो है ना अ, गुलाम औरत, उसका सिस्टम भी अलहदा रखा है, उसके हकूक भी अलहदा रखे हैं। और बरीरा भी जानती थी कि मेरे हकूक हैं क्या, मेरे फराइज क्या है। शख्सियत में ईमान का रंग भी था, लेकिन पहले गुलाम थी, अब आजाद है, सोच भी आजाद है। अब ये नई नई सूरत हाल है जो अभी अभी देखी है, अब वापस जाना मुश्किल लग रहा है। जो आजादी मिली है वो जिस्मानी तौर पर काम करने और जिंदगी गुजारने का एक मुआहिदा था, जिससे वो आजाद हुई थी। अब बुरेरा और मगीज किरदार कैसे थे? दोनों में बहुत मोहब्बत थी, दोनों की जिंदगी कितनी ही खूबसूरत थी, लेकिन दरमियान में क्या आई, आजादी आ गई। अब वो एक गुलाम औरत के शख्स शौहर के साथ नहीं रहना चाहती। अच्छा चले कंपाइल करते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलवा लिया अपने पास मजलिस में, बरीरा आई तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि थोड़ा सा जो है ना वो सोचें,
थोड़ा सा अपने आप को मोटिवेट करें कि आप जो है ना मूवीज के बारे में सोचें, उनको बोलें कि वो आपसे पसंद करते हैं, अलग नहीं रह सकते आपके पास। अच्छा, अब ये यहाँ पर सोचने की एक बात है, याद रखिएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं कहा कुछ भी है ना, आपने गलत कर रही हैं, शौहर है, उसकी जिम्मेदारी है, उसके मुतालिक सोचो, उसके मुतालिक ये करो वो करो। नहीं, ऐसा कुछ लान तान नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि निकाह को फिस करने का इख्तियार उनके पास है, वो कर सकती हैं, वो कर सकती हैं। ठीक है? अच्छा, आपने क्या फरमाया कि "ऐ अल्लाह के रसूल, क्या ये हुक्म है या सिफारिश है"? हुक्म है तो मान लूंगी, सिफारिश है तो फिर नहीं मान। अब आप ये सोच सकते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई इस तरह से बात करे? ये आजादी कौन दे रहा है? इस्लाम दे रहा है। और ये बदतमीजी नहीं है, ये बुराई नहीं है, अपने हक की बात करना बुरी बात नहीं है। क्या फरमाया? अगर आप ये हुक्म दे रहे हैं ना, तो फिर मैं इसको जरूर मानूंगी, क्योंकि मेरा अपने रब के साथ ये मुआहिदा है कि मैंने अपनी जिंदगी को आपके तरीके के मुताबिक ढालना है। लेकिन अगर आप सिफारिश कर रहे हैं तो फिर मैं नहीं मान। लेकिन नबी अकरम ने क्या कहा है कि मैं तो सालसिया किरदार हूं। मैं तो आपको मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप एक दफा फिर से गौर कर लें, आप एक दफा फिर से, इख्तियार आपके पास है, आप एक दफा फिर से सोच लें, क्योंकि ये इंसान आपसे बहुत मोहब्बत करता है। तो चलें, कंसीडर कर लें इसको। अब इसमें कोई, मैंने पहले भी कहा, कोई ऐसी बात नहीं है जिससे जो है ना वो ताने वाला आंसर आता हो, या कोई बुरी बात होती हो कि जी क्यों नहीं कर रही और गलत है, और लान तान किया जा रहा हो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं। आपने क्या फरमाया? मुझे मुइस के पास रहने की ख्वाहिश नहीं है। और ये आपके पास आगे हदीस नंबर भी आ गया, बुखारी का भी और इब्ने माजा का भी। सोचने की बात यह है कि आज की औरत इस तरह के हकूक इस्तेमाल नहीं करती, इस तरह के हकूक नहीं चाहती। अच्छा, कुछ चीजों को ना पॉजिटिवली लेते हैं। यहाँ पर हक है औरत के पास जो इस्लाम दे रहा है। ऐसा नहीं है कि अब हर औरत उठे और कहे मैं इस आदमी के पास नहीं रहना चाहती, और वो एक अलहदा से एक सिस्टम स्टार्ट हो जाए। गुलाम और लौंडी के मुतालिक जो एक मकाला का हक मैंने आपको बताया, एक जो रूल इस्लाम हमें देता है, उसको हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। आज की औरत नहीं जानती है कि इसके हकूक क्या हैं, वो क्यों पैदा की गई है, इसके फराइज क्या है, इसको जिंदगी मिली क्यों है। हम ये नहीं सोचते ना, हमने कभी सोचने की कोशिश नहीं की। हम सिर्फ ये सोचते हैं कि हमारे हकूक बस दुनियावी तौर पर है। यहाँ पर दुनिया की बात नहीं हो रही, ये दुनिया से परे की बात है। वो हकूक कौन से हैं, वो फराइज कौन से हैं, जिंदगी का मकसद क्या है, इसको जिंदगी में करना क्या है, इसको जिंदगी से कशीद क्या करना है, और इसकी जिम्मेदारियां क्या है, और इसका रोल क्या है। ये पांच छह चीजें जो मैंने यहाँ पर आपके सामने रखी, इसको एक लम्हे के लिए अपने फिंगर टिप्स पे ले आए और काउंट करें। चलें, आप लोगों के पास टास्क है कि एक औरत के फराइज क्या है, हकूक क्या है, जिंदगी क्यों मिली है हमें, अपने अपने तौर पर हम देख लेते हैं, और हम इस जिंदगी से कशीद क्या कर रहे हैं, करना भी क्या चाहिए। ठीक है? समझ में आ रहा है ना मेरी बात को? ये आप लोगों का टास्क है, और आप लोगों ने ना क्लास के दौरान इस वीक में, जैसे नेक्स्ट वीक तक क्लास आएगी ना, तो आपने इसको ना उससे पहले पहले तक कवर करना होगा। बरीरा की आजादी कितने दरीचे खोलती है। एक गुलाम औरत का कल्ब और जहन कितना रोशन था, और आज इतनी तालीम के बाद, इतनी तालीम के बाद, इतनी सदियां बीतने के बाद,
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر یقین کرنے والے آج بریرہ جیسے یقین سے، بریرہ جیسی سوچ سے محروم کیوں ہے؟ آج کی عورت کی سوچ آزاد نہیں ہے، ہم نے تو اس کو باندھ لیا نا دنیا کے ساتھ۔ آج کی عورت کیوں نہیں پہچانتی کہ وہ کس لیے پیدا کی گئی ہے، اس کے فرائض کیا ہے؟ دیکھیں نا، پیدا کیوں ہوئے ہم، عورت کو کیوں بنایا اللہ نے؟ ہم نے کبھی یہ سوچنے کی کوشش نہیں کی ہمارے فرائض کیا ہیں۔ مسئلہ کیا ہے کہ ہم نے اپنے بارے میں خود نہیں جاننے کی کوشش محسوس کی۔ حقوق کی گاہی کہاں سے مل رہی ہے؟ کہیں اور سے۔ اب بریرہ آزاد کیوں ہوئی یہ دیکھیں، غلام ہے نا، غلامی کی زندگی ہم نے کبھی بسر نہیں کی، اس لیے ہم اس کو امیجن نہیں کر سکتے کہ غلامی کی زندگی ہوتی کیا ہے، جب آپ کے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے سوچنے تک پر پابندی ہوتی ہے۔ سوچنا بھی کسی اور کے نظریے سے ہوتا ہے، آپ کی اپنی سوچ نہیں ہوتی، یہ غلامی ہوتی ہے، ہم نے وہ غلامی نہیں دیکھی۔ تو بریرہ آزاد ہوئی تھی اس دین کی وجہ سے جو انسانوں کو غلام نہیں بنانا چاہتا۔ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں صرف میرے غلام بنے، لوگوں کے نہیں۔ وہ اللہ کی رحمت کی وجہ سے آزاد ہوئی، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اصولوں کی وجہ۔ دیکھیں رول ہی نہ ہوتا، اگر اللہ اس رول کو نہیں بناتے تو وہ اس کی آزادی کیسی تھی؟ نہیں ہو سکتی تھی، وہ تو بندی ہوتی ہے اپنے شوہر کے ساتھ غلامی میں، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سکھائے ہوئے طریقوں کی وجہ سے۔ اب یہ سکھایا بھی تو نبی آخر الزمانہ ہی تھا، آپ نے جب اس کو بلایا تو آپ کو پتا تھا کہ اس کے پاس رائٹ ہے، وہ یہ کر سکتی ہے، اور اس ایک رول کی وجہ سے وہ آزاد ہوئی اور سکون میں آ گئی۔ تو بتانے کا مقصد کیا ہے کہ ایجوکیشن تو پھر ہمیں اور زیادہ کھلا دماغ دے گی نا، وہ تو ایجوکیٹڈ نہیں تھی۔ تو جو اصل ہمارا ورثہ ہے نا، جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسط سے بھیجا، ہم اس کو بھول گئے ہیں۔ آج جو ہماری بیٹیاں ہیں وہ معاشرے میں ہم سے سوال کر رہی ہیں نا کہ محنت تو کر رہی ہیں، کل سے زیادہ محنت کر رہی ہیں سوسائٹی میں، لیکن حق نہیں دیا جاتا، ہماری سوچوں کو قید کر کے کیوں رکھا جاتا ہے؟ بتایا جا رہا ہے قید نہیں ہے آپ، آزادی آپ کا حق ہے، وہ آزادی جو اللہ نے آپ کو دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نا ہر ایک مخلوق کو جس کو بھی پیدا کیا نا، اس کی باؤنڈری لائن ہے، اس باؤنڈری لائن سے ہمیں باہر نہیں جانا ہے، بس اس باؤنڈری لائن میں بہت آزادی ہے ہر ایک انسان کے لیے، وہ انسان مرد ہے عورت ہے کوئی اور مخلوق ہے کچھ بھی ہے، ہر ایک کی باؤنڈری لائن اللہ نے کریٹ کر۔ تو آزادی اس لیے نہیں ہونی چاہیے کہ آپ ایک قید سے نکل کر دوسری قید میں جا پڑے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزاد پیدا کیا ہے، جینے کا حق بھی دیا ہے، تعلیم کا حق بھی دیا ہے، ورثے کا حق بھی دیا ہے۔ یہ کس نے حقوق دیے ہیں؟ یہ اسلام نے حقوق دیے ہیں، پہلے نہیں ملتے تھے، بالکل پہلے نہیں ملتے تھے۔ آگے ڈاکٹر صاحبہ کچھ اپنا ایک بیان کر رہی ہیں کہ جب انہوں نے لیکچرشپ جوائن کی تھی نا، تو ان کی ایک کلیگ نے ان سے کہا کہ اب آپ کی شناخت نہیں رہے گی، آپ کا نام آپ کے شوہر کے نام کے ساتھ آئے گا، آپ کا نام لوگ بھول جائیں گے، شوہر کا نام باقی رہے گا۔ آپ نے کیا فرمایا؟ میں تو ایسا نہیں کر سکتی، میں تو اپنا تشخص نہیں کھونا چاہتی، میری ایک اپنی پہچان ہے۔ لیکن کیا کہا گیا؟ یہ جاب کا تقاضا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے نام کا حق دیتا ہے، آپ کی خود کی ایک پہچان ہے، آپ اللہ تعالیٰ کی مکمل مخلوق ہے نا، اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، کسی ریزن سے پیدا کیا ہے، کسی وجہ سے پیدا کیا ہے، وہ ریزن جانے، وہ حق جانے، وہ فرض جانے، اور پہچان دیکھیں ہمارا نام ہماری پہچان ہوتا ہے نا۔ میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں، جب ہماری سوسائٹی کا ایک المیہ ہے، ہماری بہنیں بیٹیاں جب شادی کرتی ہیں نا تو وہ اپنے آپ کو چھوڑ دیتی ہیں، پھر ان کی جو ہے نا خود کی پہچان زیرو ہو جاتی ہے، وہ پہچان بنانے کو پسند ہی نہیں کرتی، بس اس کی امی ہے، اس کی بیوی ہے،
بات ختم، یہاں پر آ کر ختم ہو جاتی ہے. تو یہ جو ایک خود کی پہچان ہوتی ہے نا، اور خود کی پہچان اتنی جلدی ختم نہیں کرنی چاہیے. کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں، آپ کی پہچان بنانے میں دو لوگوں نے اپنی زندگی کو سیکریفائس کیا ہے. وہ آپ کے ماں باپ ہیں. صرف کیا کہ آپ کی ایک پہچان بن جائے. آپ ایجوکیٹڈ ہیں، آپ سیلف بھی تو کچھ ہے نا. تو اس پہچان کو زندہ رکھا کریں. ضروری نہیں ہے کہ وہ پہچان اب ہم باہر جا کر کام کریں گے تو ہی وہ پہچان زندہ رہ سکے گی. نہیں، آپ کا سرکل جتنا سا بھی ہے اس سرکل میں آپ اپنے آپ کو ثابت کر سکتے ہیں. آپ انڈیویجول کیا ہے، آپ کا کریکٹر انڈیویجول کیا ہے، آپ کی سوچ کیا ہے. آپ خود کچھ کریں گی تو کیا کریں گی، خود کسی بات کا فیصلہ کریں گی تو کیا کریں گی، خود کسی مسئلے کا حل کریں گی تو کیا کریں گی. وہ آپ کی جو ذاتی سوچ ہے، وہ ذاتی جو آپ کا ایک ایکشن ہے، وہ ایک اچھے پہلو پر نظر آنا چاہیے، پازیٹیو پہلو پہ نظر آنا چاہیے. تو برائے مہربانی اپنی اپنی شخصیت کو مت ختم کریں. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک انسان کو اس کی پہچان کے ساتھ پیدا کیا. اور پھر ماں باپ کے رشتہ ہے ہمارے پاس، جو اب ہماری پہچان بنانے کے لیے اپنی پہچان ختم کرتے ہیں. سروائیو کرتے ہیں نا پیرنٹس اپنے بچوں کے لیے. آج آپ جن بچوں کے لیے سروائیو کر رہے ہیں، کل کو ان کی پہچان ہی کوئی نہ ہو تو اس کو ختم نہیں ہونے دینا. واپس بک پہ آتے ہیں. بہرحال یہ ایک دوسرا واقعہ ہے کہ خاتون نے مجھ سے اپنی تکلیف کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ جب میں پہلے فلاں شوہر کی بیوی تھی تو مسز فلاں تھی، میری ایک پہچان تھی، میری بیٹی 14 برس کی تھی، میرے اور میرے شوہر کے درمیان کچھ معاملات ٹھیک نہ رہے، پھر ہماری علیحدگی ہو گئی، طلاق نوبت طلاق تک پہنچی، ختم ہو گئی، پھر دوسری شادی ہوئی، پھر دوسری پہچان بنی، پھر تیسری شادی ہوئی، پھر تیسری پہچان بنی. تو آپ کہاں پر گئے؟ وہاں پر خود کچھ نہیں رہے. تو وہ خود کو نہیں کھونا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا جب عورتوں کو رات اندھیرے مسجد میں جانے سے منع کیا گیا؟ صحابہ کرام آتے تھے تو کہتے تھے خواتین کو منہ اندھیرے اور رات کے طریقے میں باہر نکلنے کی اجازت نہ دی جائے. آپ نے فرمایا، آپ نے مردوں کو منع فرمایا کہ وہ عورتوں کو مسجد میں نماز ادا کرنے سے نہ روکیں. چنانچہ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی بندیوں کو اللہ تعالیٰ کی مسجدوں سے نہ روکو. اب یہ تھوڑا سا چینج ہوا تھا جب حضرت عمر کے دور میں، پھر حضرت عثمان کے دور میں، کیونکہ فتنے کی وجہ سے جو ہے نا وہ منع کیا گیا تھا. کیونکہ فتنہ اس طرح کا تھا کہ عورتیں رات کو اندھیرے میں باہر نکلیں گی. ابھی بھی یہی ہے نا، رات میں اندھیرے باہر نکلیں گی تو جرائم ہوں گے، جو ہے نا سیکیورٹی ایشوز آتے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ منع کیا گیا. بہرحال ہم فٹافٹ کمبائن کرتے ہیں اس کو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سب سے بڑے وکیل ہیں. آپ نے کیا فرمایا؟ مجھے دنیا کی سب چیزوں میں عورتیں اور خوشبو پسند ہے، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک کس میں ہے؟ نماز میں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں توفیق دے ہم اس علم کو حاصل کریں جو ہمارے حقوق اور ہمارے کردار سے متعلق ہو، اور ہم وہی رنگ زمانے میں بکھیرنے کے قابل ہو جائیں جس کے بارے میں شاعر نے کیا کہا ہے؟ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. اب یہ جو رنگ ہے نا تصویر کائنات میں، اور جو جس وجود زن کی بات ہو رہی ہے، وہ نہیں ہے کہ بن سنور کر نکلیں اور خوش لباس ہو جائیں اور کھنکتی آوازیں ہوں اور یہ سب کچھ ہو. ایسا نہیں ہے. یہ اس سے پرے کی چیزیں ہیں. بناؤ سنگار ہے لیکن مرد کے لیے صرف. اور اس کے علاوہ عورت کا کیا سبب ہے پیدائش